बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपके फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके मेरे चैनल का हिस्सा बन जाए। अच्छा, आपको याद होगा कि कुछ अर्से पहले आपने अदाकारा के चैनल के ऊपर एक बात सुनी थी जिसके अंदर निम्रा काज़मी नामी एक लड़की जो कि कुछ अरसे तक गायब रही, फिर उसके बाद पता चला कि उन्होंने भी जो है वो पसंद की शादी कर ली और उसके बाद वो 1 से 2 दिन के लिए शेल्टर होम में रही थी। उन्होंने अदाकारा के चैनल के ऊपर आके एक बात कही थी, कहा था कि शेल्टर होम में जो है वो ज़हरा काज़मी पे बहुत तशद्दुद किया जाता है, बर्तन धुलवाए जाते हैं, कपड़े धुलवाए जाते हैं, ये होता है वो होता है। तो ये बड़े शक व शुबहात थे क्योंकि वो वाकई वो बंदी 1 से 1.5 दिन के लिए रही, जिसके ऊपर लोगों ने ये भी सवाल किए कि 1 दिन के अंदर कैसे हो सकता है कि जो है वो जुल्म तशद्दुद के पहाड़ एक बंदे पे तोड़े गए और इन्होंने ये सब कुछ देख लिया। यानी एक प्लानिंग के तहत एक झूठी और एक मनगढ़ंत कहानी उस शेल्टर होम के बारे में पहुंचाई गई ताकि लाहौर शेल्टर होम से जब बच्ची को कराची शेल्टर होम शिफ्ट किया जा रहा था उस दौरान ये कंपेन की गई कि शेल्टर होम किसी भी तरीके से उस बच्ची के लिए सेफ़ नहीं है, उस बच्ची को उस जगह पर काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पर लोगों ने अपने तौर पर काफ़ी ज़्यादा इस पे काम किया। अच्छा जी, जो ये शेल्टर होम है उसको अदालत ने कहा कि ये बहुत ही ज़्यादा महफूज और यहाँ पर ये छोटे बच्चों का शेल्टर होम है। एक होता है ना ख़वातीन का शेल्टर होम दारुल अमान, जिसके अंदर बड़ी बड़ी ख़वातीन होती हैं जो बेवा होती हैं या किसी न किसी तरीके से लावारिस हो जाती हैं या कोई ऐसा केस के दौरान वो फंसी हुई होती जिनका कोई वारिस नहीं होता, तो वो लावारिस ख़वातीन उस शेल्टर होम में रहती। मगर जिसके अंदर ज़हरा काज़मी को लाया गया था वो शेल्टर होम ख़ास तौर पे उन बच्चों के लिए मखसूस है जहाँ पर वो बच्चे जो किसी न किसी क्रिमिनल या किसी न किसी क्राइम या किसी न किसी ऐसे गैंग से मिले हों या किसी क्राइम के अंदर उन बच्चों को रिकवर किया गया, वो बच्चों को वहाँ पे रखा जाता है और बहुत हिफाजत से रखा जाता है। अच्छा, अब याद रखें कि इन्होंने प्रोपेगेंडा किया था, निम्रा काज़मी को भी बुलाया गया था उस शेल्टर होम के बारे में और हत्ता कि ये तक कहा था कि शैला रज़ा साहिबा जा के समझाती रहीं बच्ची को कि भाई ज़हीर के हक़ में बयान दे दो, मगर बच्ची ने बयान नहीं दिया। अच्छा जी, अब क्या हुआ, बच्ची यहाँ शिफ्ट हो गई। कुछ अरसे के बाद इन्होंने इस शेल्टर होम के बारे में गलत बातें करना शुरू कर दी कि इस शेल्टर होम में जो है वो ज़हीर के जेल जाने का सुन के बच्ची ने सर टकरा दिया, चीज़ें तोड़ी, ये किया वो किया, बच्ची पे जुल्म किया जा रहा है, बच्ची को मारा पीटा जा रहा है। बच्ची के माँ बाप दिन रात शेल्टर होम जाते हैं, बच्ची को मनाने की कोशिश करते, बच्ची मगर राज़ी नहीं होती। जिब्रान नासिर साहब जा रहे हैं, शैला रज़ा साहिबा जा रही। ये सारा प्रोपेगेंडा किया गया कि बच्ची को किसी भी तरीके से इस शेल्टर होम से वापस लाहौर शेल्टर होम मुंतकिल किया जाए। अच्छा जी, इन सारी अफवाहों का दम तोड़ दिया गया। अब जो मैं आपको बात सुना रही हूँ ये बड़े बावसूख ज़राए से बात पता चली कि शेल्टर होम के अंदर ज़हरा काज़मी किस तरह रह रही हैं। वो सुबह जागती हैं, नमाज़ पढ़ती हैं, तिलावत कुरान करती हैं, अपने स्कूल के हिसाब से जिस तरह से वहाँ पर एजुकेशन का आप ये सोचते होंगे ना कि कोई एजुकेशन नहीं दी जाती, बच्चों को पढ़ाया लिखाया नहीं जाता, बस वो दिन रात जो है वो बैठी रहती, ऐसा नहीं है। उन सब के हर चीज़ के टाइम है, कुरान का टाइम अलग दिया हुआ है, नमाज का टाइम अलग है। फिर उसके बाद उनकी जो भी स्टडीज़ से उसके हिसाब से उनको ज़ाहिर है वो स्कूल जैसी चीज़ तो नहीं आ सकती, मगर कोशिश की जाती है कुछ इस्लामिक बुक्स, स्टोरी बुक्स और कुछ इस तरह की गाइडलाइन, कुछ क्लासेस दिए जाते हैं बच्चों की एजुकेशन के हिसाब से कि जो उनको आगे जाके एजुकेशन के ऊपर जो है वो उनके हेल्पफुल हो, उनको मदद करे। यहाँ पर एक बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट मैं आपको बताती चलूँ कि ज़हरा काज़मी इस वक्त सुनने में जो मैं आपको बता रही हूँ, जो बावसूख ज़राए से बात बता रही कि वो वहाँ पे मौजूद और जो छोटे बच्चे बच्चियाँ हैं उनको बहुत प्यार से पढ़ाती है, उनकी मदद करती हैं, उनको किसी भी चीज़ में हेल्प की ज़रूरत होती है तो बच्ची उनमें हेल्प कराती है। अभी रिसेंटली आपको पता होगा कि 20 जो एशिया कप हुआ था उसके मैचेस ख़ास तौर पे इन सब बच्चों को दिखाए गए और इसने ख़ास तौर पे ज़हरा काज़मी ने बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया इंडिया पाकिस्तान मैच को, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के मैच को। पाकिस्तान बड़े शौक़ से देखा करती थी और ये सारी चीज़ें बहुत पॉजिटिव चीज़ें कि माशाल्लाह खाती है पीती है, जो आउटडोर एक्टिविटीज़ है, जो गेम्स वगैरह खिलाई जाती है उसमें भी पार्टिसिपेट कर रही है, वो भी खेल रही है, हर तरह से हेल्दी एक्टिविटी की तरफ वो बच्ची है। और उस बच्ची पे ये कहना कि वो बच्ची ज़हीर के पास जाना चाहती है, उसका मेंटली हेल्थ ठीक नहीं है। अब यहाँ मैं आपको एक बात बताऊँ, 20 सितंबर के जो MLO के ऊपर बात हुई, MLO के ऊपर बात होनी है, तो ये जो रोक रहे ना ये उसी दिन से लरज़ गए थे जिस दिन बच्ची लाहौर शेल्टर होम से कराची शेल्टर होम लाई गई थी। बच्ची ने उसी दिन आपने उसके अंदर पॉजिटिव चेंज देख लिया होगा। बच्ची जिस तरह से खुश थी, जिस तरह से मुस्कुरा रही थी, ठीक है, वो उस डिप्रेशन से निकल रही है। और यहाँ आने के बाद कहते हैं कि जब बच्ची यहाँ शिफ्ट हुई थी 2-3 दिन उसको थकावट रही, एडजस्टमेंट में टाइम लगा, मगर वक्त के साथ साथ वो बच्ची बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हो गई है,
ہیلدی ایکٹیویٹی ہو گئی، اس کا ذہن فریش ہو چکا ہے. جیسے کہ اس کی آپ کو پتہ ہوگا اس کے گھر میں 2 چھوٹی بہنیں تھیں، اسی طرح اس کو یہاں پر لگتا ہے کہ اس کی اپنی بہنیں. اب آپ لوگ یہ سوال پوچھیں گے کہ یہ بچی پھر کیوں نہیں کہتی کہ مجھے گھر جانا. یہ اس لیے نہیں کہتی کیونکہ جب تک یہ کیس عدالت میں ہے، کورٹ جب تک آرڈر نہیں دیں گے، کورٹ جب تک اس سے نہیں پوچھے گی نا. اب تو آپ کو اتنے عرصے میں تو ایک چیز سمجھ میں آ گئی کہ کیس ایک پروسیس کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، ہر چیز ایک پروسیس کے ساتھ چلتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی ایک ٹائم ہوگا کہ جب یہ کیسز میں اندر آپ کو تھوڑی سی اور اچھی چیزیں نظر آئیں گی. پھر انشاءاللہ اس بچی سے عدالت پوچھے گی بھی، اور یہ بچی بہت ہی شوق سے اپنے ماں باپ کے ساتھ جانے کا کہے گی. اور اس دن ان جھوٹے یوٹیوبرز کے اوپر جو آج آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح سے ان کے اوپر کارروائیاں ہو رہی ہیں، جس طرح سے ان کی ویڈیوز ڈیلیٹ کی جا رہی ہیں، جس طرح ان کے چینلز کو بلاک کرنے کی بات ہو رہی ہے. اب پی ٹی اے نے بھی ڈنڈا اٹھا لیا، FIA سائبر کرائم نے بھی کہا ہے کہ جب مدعی مقدمہ یعنی کہ مہدی کاظمی صاحب اپلیکیشن دائر کریں گے تو پھر ہم ان کی چھان بین کر کے وہ تمام گندے یوٹیوبرز جن لوگوں نے بھی اس معاملے کے اوپر کیچڑ اچھالی، بدنام کیا، بچی کو بدنام کیا. اور ایک اور سوال کہ دیکھیں بچی تو بازیاب ہو جائے گی، ٹھیک ہے، جب بچی وہاں سے ریکور ہو کے واپس اپنے ماں باپ کے گھر آ جائے گی. پہلے تو اس کی جان کی سیفٹی بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ گینگ کسی بھی طریقے سے اس کو وہاں سکون سے رہنے تو نہیں دے گا. اس کو یہ ڈر تو لگا رہے گا کہ بچی کی وہ ساری چیزیں جو وہاں پر ہوئیں، نور بی بی اور جو کریکٹر تھے، جو عجیب و غریب خبیث قسم کے لوگ اس سارے معاملے میں تھے، وہ اس بچی کا ذہن سازی جو کرتے آئے تھے، جو اس بچی کو نیگیٹو چیزیں سکھاتے آئے تھے کہ تمہارا باپ وحشی تھا، تمہارا باپ تمہارے ساتھ ظلم کرتا تھا، وہ تمہارے پر جبر کرتا تھا. اس ساری چیزوں کا پازیٹیو اب یہاں جب شیلٹر ہوم کے اندر پازیٹیو چیزیں، ایک گھر جیسا انوائرمنٹ ملا ہے، وہاں پہ رہنے والوں کی طرف سے محبت اور پیار ملا ہے، اس بچی کے اندر بہت چینج چاہیے. اس کے بعد اب آپ کہیں گے کہ جب یہ بچی واپس آ جائے گی پہلے تو اس کی سیفٹی ضروری ہے. دوسرا یہ کہ اس کی اتنی ساری لاتعداد ویڈیو نیٹ پر موجود ہے، اس وقت یوٹیوب کی زینت بنی ہوئی ہے، وہ تمام لیک ویڈیو اور تصاویر جو اس گندی اداکارہ نے لیک کروائیں، اور جو آج بھی اس کے چیلے نما جو عجیب و غریب لوگ ہیں ان کے چینل کے اوپر آج بھی ان کے تھمبنیل کی زینت ہے، تو اس کو کیسے ہٹایا جائے گا. کیونکہ کل کو یہ بچی کسی اچھے گھر میں شادی ہو کر جائے گی جہاں پر اس سے آج سے 10 سال بعد اگر میڈیا پر کوئی بھی دیکھے گا تو کہے گا کہ اس بچی کی تو ایسی ایسی تصاویر جو ہیں ایڈٹ کر کے جو ہیں یہ تھمبنیل کی زینت ہے. تو اس پہ سائبر کرائم FIA کے ڈپٹی ڈائریکٹر نے کہا کہ اس پہ اگر ایک ایپلیکیشن سبمٹ کرا دی جائے تو یہ تمام کے تمام چیزیں ریموو کروا دی جائیں گی. یہ کام سائبر کرائم کا ہے، وہ یہ تمام ریموو کرانا. کوئی بھی نازیبہ تصویر اگر آپ کو کوئی بھی ایشو ہے کہ میری تصویر یہاں کیوں ہے، سائبر کرائم کا یہ کام ہے کہ وہ وہاں سے ہٹوا دے گی. تو یہ بڑی خوشائند بات ہے. اس کے اندر مہدی کاظمی صاحب سے تو میں فل فور کہوں گی کہ وہ فوراً ایک ایپلیکیشن دائر کر دیں سائبر کرائم میں کہ وہ یہ بچی کی جتنی بھی نازیبہ تصاویر ویڈیو بنا کر جو انہوں نے اپنے تھمبنیل کے اوپر لگائی، خاص طور پہ وہ پیلے دانتوں والا اور کسوری مسوری جو ہیں وہ سنڈی منڈی، ان کو خاص طور پہ تنبیہ کی جائے، کیونکہ وہ آج بھی اس بچے کی وہی تمام تصاویر اپنے چینل پہ لگا رہے ہیں. اور پھر میں آج ایک اور بات کہنا چاہتی ہوں، یہاں پر کچھ ایسے چینل موجود ہیں جو بالکل شارٹ ویڈیو بناتے ہیں، 2 منٹ 3 منٹ کی بناتے ہیں، اور ان کی نہ وائس ہوتے ہیں کچھ ہوتے ہیں، مگر وہ ایسے گندے کیپشن لکھتے ہیں، اتنے آپ یقین کریں پڑھنے کے بعد رونگٹے انسان کے کھڑے ہو جاتے ہیں. جب آپ یہ کیپشن یا یہ تھمبنیل کے اوپر چیزیں لگا رہے ہو نا تو اس وقت اپنی بچیوں کو، اپنی ماں بہنوں کو رکھ کے سوچا کریں کہ اگر آپ کی ماں بہنوں کے بارے میں کوئی اتنے گندے الفاظ میں، کوئی اتنی غلیظ لینگویج کے ساتھ تھمبنیل پہ لگائے گا تو ان کے ماں باپ کے اوپر کیا گزرے گی، وہ کتنا ہرٹ ہوں گے. تو وہ یوٹیوبرز جو کہ بہت گندی آپ بہت جو چھوٹے بالکل بگننگ یوٹیوبرز ہیں میں ان کی بات کر رہی ہوں کہ پلیز یہ سوچ لیا کریں کہ چند ویوز کے خاطر آپ اتنی گندے ٹائٹل اور تھمبنیل بنا دیتے ہیں بچی کے کہ کل کو ان کے ماں باپ دیکھتے تو ان کو بھی دل آزاری ہوتی ہے. اب یہ سائبر کرائم کی طرف سے جرم ہے اور اس کو انشاءاللہ جو ہے وہ پکڑا جائے گا. اپنا خیال رکھیے گا. چھوٹی سی ویڈیو تھی، پسند آئے تو لائک کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.